अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं कसूर 24 न्यूज़। मैं हूं आपका होस्ट परवेज की। नाजरीन, इस वक्त मैं थाना थे शेखम में मौजूद हूं। थाना थे शेखम में एक अफसोसनाक वाकया पेश आता है। 4 दोस्त शराब पी के सुलह करवाने जाते हैं और वहां पे फायर लग जाता है एक दोस्त को। क्या मामला ऐसे हुए, मजीद एसएचओ साहब से और मुल्जमान से बात करेंगे। आइए मेरे साथ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम। क्या नाम है जी आपका? मोहम्मद नईम। नईम साबर, क्या आपका लगता है? साबर मेरा नहीं, वो कुर्बान का दोस्त था। मेरा नहीं, उसके साथ कोई तल्लक वास्ता था। एक दफ़ा पहले मुलाकात हुई, दूसरी मुलाकात उस दिन हुई है जब हम इकट्ठे हुए हैं। किस वजह से इकट्ठे हुए थे? हम मेरी खारे वाली चुंगी पे आ जाओ, मैं आ गया हूँ। वो काफ़ी देर से काले कर रहा था। मैंने पूछा कौन? कह रहा यार बाबा फ़ोन कर रहा है। तो उसने कॉल की तो वो आ गया। तो वहाँ इकट्ठे हुए तो वहाँ काफ़ी देर हम बैठे रहे हैं। वो ड्रिंक लेके आया साबर। वो शफीक ने, कुर्बान ने और उसने, तीनों ने की है। मैं नहीं करता। आपने ड्रिंक नहीं की? नहीं नहीं, मैं नहीं करता ना, उसने कभी नहीं की मैंने ड्रिंक। तो मैंने अफजाल को कॉल की है। किस किस ने ड्रिंक की थी? शफीक ने, कुर्बान ने और जो फौत हुआ है साबर, उसने, तीनों। लेकिन शफीक तो ये बात कहता है कि अपना मेरी वालदा की डेथ हुई थी, नहीं नहीं, मैंने वो ड्रिंक उसका नहीं नाम की। अफजाल है। अच्छा, अफजाल ने नहीं ड्रिंक हाँ की। अफजाल। मैं। फिर क्या हुआ? फिर कुल्ले वाला में आपके अजीज रहते? हाँ, वहाँ मेरे मामू भी और नानी भी वहाँ रहते हैं। तो मैंने उसे, कुल्ले वाले क्यों लेके आए आपने? मैं बता रहा हूँ ना। वो उन मामी मेरे ने सुबह कॉल की थी कि तेरे मामू ने मुझे मारा है, तो उसको आओ समझाओ। पहले भी वो लड़ते झगड़ते थे। पहले मेरा वालिद जाता था, फिर वो फोत हो गया, अब मैं और मेरी वालदा जाते हैं। वो उस बच्चों को कभी आग लगा देता है, कभी उसकी गर्दन दबा देता है, कभी कुछ करता है, नशा करता है। उसने मेरी मामी को बहुत ज़्यादा मारा। तो मैं क्या, मैं आ रहा हूँ। मैंने अफजाल को कॉल किया, अभी हमने चलना है। तो अफजाल ने कहा खैर है। मैं कहा यार, जिसको छुड़ा के लाए थे ना हम यहाँ से, वो अफजाल और मैं ही छुड़ा के लगाए थे। मैं यार ਉਹਨੇ ਫਿਰ ਮੇਰੀ ਮਾਮੀ ਨੂੰ ਮਾਰਿਆ ਹੈ ਤੇ ਨਾ ਆਪਾਂ ਚੱਲ ਗਏ ਉੱਥੇ। ਤੇ ਕਹਿੰਦਾ ਚੱਲ ਠੀਕ ਹੈ। ਮੈਨੂੰ ਕਹਿੰਦਾ ਵੀ ਪਿਸਟਲ ਲਈ ਆਵਾਂ। ਤੇ मैं क्या पिस्टल की करना है? कहता उन्होंने ड्रामा डरवाओगे। पहले कभी नहीं घुस, मैं ना उसके पास पिस्टल नहीं, आप देखा। सुलह करवाने गए थे कि उन्हें मारने गए थे? नहीं, कह रहा था उसको डराएंगे। उसने वैसे ही रोज तमाशा लगा रखा है, बच्चों को मारता है, कभी आग लगा देता है, कभी कुछ करता है, कभी कुछ करता है। तो वो फिर हम आ गए हैं, फिर हम इकट्ठे हुए हैं खारे वाली चुंगी पे। तो फिर वहाँ से हम गए हैं कुल्ले वाले, मैं और शफीक एक मोटरसाइकिल पे, तो कुर्बान और वो जो मरने वाले को जफजाल अलहदा मोटरसाइकिल पे। हम गए हैं। तो मेरी मामी घर थी, बच्चे थे, मामू नहीं थे घर, वो बाहर निकले हुए। तो इनको मैंने छत पे बिठा दिया। तो मैं भी इनके पास जाके बैठ गया हूँ। तो उतनी देर में बाजी मुजम्मल की कॉल आ गई, अभी मैं भाई आ गई हूँ तो आप आ जाओ। कुर्बान को कॉल की उसने। तो ये अफजाल के पास पिस्टल था, वो जो मरने वाला उसके पास भी था। वो ख़राब था, वो सही करवाने लाया था। वो अभी भी आप चेक कर ले, वो ख़राब ही। उसने कहा यार मैं ना ये सही कराना है, काफ़ी दिन हो गए ख़राब है। उसने अपना झोली में रखा हुआ। तो अफजाल को उसने कहा यार मुझे चेक कराओ। तो उन्होंने कहा यार मैं नहीं कराना, हथियार है। तो उन्हें कहा नहीं यार करा दे। उन्हें फिर कुर्बान ਨੂੰ ਇਸ਼ਾਰਾ ਕੀਤਾ ਯਾਰ ਮੰਗਦਾ ਪਿਆ। ਉਹਨੇ ਦੋ ਵਾਰੀ ਕਿਹਾ, ਕੁਰਬਾਨ ਨੇ ਕਿਹਾ ਕਰਾ ਦੇ ਚੈੱਕ, ਕੁਛ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦਾ। ਉਹਨੇ ਉੱਠ ਕੇ ਹੀ ਉਹਨੂੰ ਫੜਾਇਆ ਤੇ ਉਹ ਚੈੱਕ ਕਰਦਾ ਰਿਹਾ। ਉਧਰੋਂ ਉਹਨੂੰ ਬਾਜੀ ਦੀ ਕਾਲ ਫਿਰ ਆ ਗਈ। ਉੱਠ ਕੇ ਉਹਨੂੰ ਫੜ ਕੇ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਯਾਰ ਲੈ, ਉਹ ਫੜ ਕੇ ਬਹਿਣ ਲੱਗਾ। ਤੇ ਸਰ ਅਚਾਨਕ ਜਿਹੜਾ ਨਾ ਸਹਿਮਣ ਫਾਇਰ ਹੋ ਗਿਆ। ਕੋਈ ਲੜਾਈ ਨਹੀਂ, ਕੋਈ ਝਗੜਾ ਨਹੀਂ, ਹੱਸਣ ਖੇਡਣ ਡੈ ਸਾਂ। कहाँ फायर लगा था? सर यहाँ लगा फायर। उसके बाद आप उसे छोड़ के भाग गए? वो अफजाल अकेला ही भागा था। मैंने 11 भाई पे कॉल की है अपने नंबर से उसी वक्त। आप झूठ बोल रहे हो, आपने 11 मई पे कॉल नहीं की? मैंने की है। अच्छा, 0300 पूरा 65। अपने नंबर से की? अपने नंबर से 11 भाई पर कॉल की, और रास्ता ख़राब था। 11 भाई वहाँ आ नहीं सकती थी, हॉस्पिटल के पास आ गई थी। फिर हमने उसको रेस्क्यू किया और फिर हम उसके साथ हॉस्पिटल गए हैं, वहाँ उसका ट्रीटमेंट करवाया। अगर हमने उसकी डेथ हो गई? हाँ, फिर थोड़ी देर बाद उसकी डेथ हो गई। अगर हम। क्या नाम है आपका? मोहम्मद शफीक। शफीक, क्या काम करते? पावर लूमों का। पावर नून। नईम क्या लगता है आपको? नहीं, रिश्तेदार हमारा। आप कहाँ रहते हैं? पीर वाले गांव में। पीरू वाले गांव में रहते हो, तो आप इधर मौका पे मौजूद थे कुल्ले वाले? जी। क्या लेने आए थे आप? नईम के साथ आया। नईम ने आपको क्या कहा था? भी मेरे मामे की लड़ाई हुई है, आज आप अलग यहाँ आने गए हैं। आपका अजीज है ये? जी। क्या लगता है रिश्ते में? चाचा ताया नहीं लगने हैं। कितने बच्चे हैं आपके? मेरे 4 बच्चे हैं। आपको पता था कि झगड़ा हुआ है और ये साथ पिस्टल लेके जा रहे हैं? नहीं, मुझे नहीं पता। फिर क्या हुआ था? आप जब कुल्ले वाले में आ गए फिर क्या हुआ? कुल्ले वाले जाके छत के ऊपर बैठे गए हैं। ते ड्रिंक की थी आपने? की थी। अच्छा, फिर? फिर मरने वाले के पास भी पिस्तौल था, साल के पास भी पिस्तौल था। एक दूसरे को चेक कराते रहे। तो फजाल ने उठ के उन्हें फड़ाया, उठ के फड़ाया। तो फजाल को अचानक गोली लग गई मेरी। तो आपके कितने बच्चे हैं? मेरे 4 बच्चे हैं। मरने वाले के कितने बच्चे? मरने वाले को हम नहीं जानते, पहली मुलाकात ही हमारी।
سر اسلحہ نہیں رکھنا چاہیے، اسلحہ جو ہے نا وہ اچھی چیز نہیں ہے، وہ جی میرے ساتھ اس وقت ایس ایچ او صاحب موجود ہیں، تھے شہم کے ایس ایچ او ہیں شفقت جاوید صاحب، ان سے بات کریں گے یہ صابر نامی مرڈر ہوا لڑکا، اس میں حقیقت کیا ہے اور آپ کی تفتیش کیا کہتی ہے؟ السلام علیکم سر۔ وعلیکم السلام۔ سب سے پہلے آپ کے چینل کا شکریہ کہ انہوں نے ہمارا موقف لینے کے لیے ٹائم دیا ہے۔ تو یہ جو ملزمان چاروں، نعیم، شفیق، افضال اور کبان، یہ آپس میں دوست تھے۔ تو ان لوگوں نے صابر نامی جو مقتول ہے وہ بھی ان کا دوست تھا۔ یہ ایک جگہ پہ اکٹھے ہوئے ہیں مس مزمل کے پاس جانے کے لیے۔ ان میں سے نعیم کے بھائی کی کوئی جاب وغیرہ ہوئی تھی، وہ اس کا شکریہ ادا کرنے کے لیے۔ تو اس سلسلے میں یہ تمام لوگ چنگی خارہ کے پاس یہ ایک ورکشاپ ہے یوسف نامی، وہاں پہ یہ اکٹھے ہوئے ہیں، اور وہاں پہ انہوں میں سے 3 ملزمان نے ڈرنک کی ہے، جن میں سے نعیم، شفیق اور قربان تھے، اور متوفی اور یہ جو نعیم جہاں تھا، اس نے وہاں پہ یہ بات کی کہ کلے والے میں میری ماموں ہیں، وہ میری مامی کو تنگ کرتے ہیں، اس کو ہم نے سبق سکھانا ہے، وہاں پہ ہم نے جانا ہے۔ تو وہ افضال کو اس نے باقاعدہ کال کر کے کہا تھا کہ آپ پسٹل لیتے ہیں تاکہ ہم اس کو سبق سکھائیں، اس کو ڈرانا دھمکانا ہے۔ تو وہاں پہ جب انہوں نے دوبارہ رابطہ کیا مس مزمل سے، تو انہوں نے کہا کہ میں مصروف ہوں، تو آپ 3 بجے کے وقت کے قریب ہمارے پاس ہیں۔ تو انہوں نے سوچا کہ ہمارے پاس ٹائم ہے، تو یہ چاروں ملزم اور مقتول جو ہے یہ موٹر سائیکل پہ بیٹھ کے 3 موٹر سائیکل پہ بیٹھ کے یہ کلے والے پہنچ گئے ہیں۔ وہاں پہ جا کر انہوں نے اصغر نامی جو اس کا ماموں بھی ہے اس کو تلاش کیا، وہ ان کو نہیں ملا۔ یہ شناز نامی بی بی جو ہے وہ اس کی نعیم ملزم کی جو مامی تھی، ممانی ہے اس کو اس نے مارا تھا۔ وہ ان کے گھر میں بیٹھ گئے ہیں، چائے پینے لگے ہیں، چائے کے بعد یہ چھت پہ چلے گئے ہیں۔ چھت پہ بیٹھے ہوئے یہ بیانی ہے ملزمان کہ صابر جو مقتول ہے اس کے پاس بھی پسٹل تھا اور افضال کے پاس بھی، یہ ایک دوسرے سے پسٹل کو چینج کر کے ایک دوسرے کا پسٹل چیک کرنے لگے، اور اسی دوران جب ہم واپس نیچے اترنے لگے تو پسٹل واپس دیے، تو یہ اٹھتے ہوئے یہ گولی چل گئی ہے۔ یہ موقف ان ملزمان کا ہے، لیکن ہمارے پاس اب یہ ریمانڈ پہ ہیں، ان کی مزید جو ہے نا انٹروگیشن جاری ہے، اور حقائق کی روشنی میں یہ مقدمے کو یکسو کیا جائے گا۔ اور یہ بات ایک سامنے آئی ہے کہ انہوں نے ڈرنک کی ہوئی تھی، اور ڈرنک کی وجہ سے یہ اپنے ہوش و حواس میں نہیں تھے، اور یہ ایک واقعہ رونما ہوا ہے۔ اور نجائز اسلحے کی وجہ سے بھی، اگر یہ نہ نجائز اسلحہ ہوتا اور نہ یہ شراب پیتا ہوئے تو یہ اس وقوع کا سرزد نہ ہوتا۔ سر آپ مجھے یہ بتائیں، یہ جو مرڈر ہونے والا ہے یہ کوئی ایسا پلان تو نہیں تھا اسے مرڈر کرنے کا، یا 7 ہو گیا؟ یہ ابھی مزید انٹروگیشن جاری ہے، لیکن ابھی تک کی تفتیش کے جو ہوئی ہے اس میں یہ وجہ کوئی سامنے نہیں آئی۔ سر بطور ایس ایچ او ماشاءاللہ آپ کافی محنتی بھی ہیں، آپ کا نام بھی ہے ضلع میں، اپنی پاکستانی عوام کو، نوجوان نسل کو کیا میسج دینا چاہتے ہیں کہ نجائز اسلحہ رکھنا چاہیے یا نہیں رکھنا چاہیے؟ جی میں یہ نوجوان نسل کو آپ کے چینل کے توسط سے یہ میسج دینا چاہتا ہوں کہ جیسے اسلام میں بھی شراب کو ام الخبائث کہا گیا ہے کہ تمام برائیوں کی جڑ ہے، تو اس سے پلیز اس سے اوائڈ کرے۔ جب انسان ڈرنک کر لیتا ہے یا شراب پی ہوتی ہے تو وہ اپنے ہوش و حواس جو ہے کھو بیٹھتا ہے، اور اس سے بڑے بڑے کام جو ہیں بہت سرزد ہو جاتے ہیں۔ اس کیس میں بھی یہی ہوا ہے۔ اور دوسرا یہ اسلحہ جو ہے یہ کسی وقت بھی پاس نہیں ہونا چاہیے، نجائز اسلحہ تو خاص کر، کیونکہ جب انسان غصے میں ہوتا ہے تو وہ کوئی بھی قدم اٹھا لیتا ہے، بعد میں اس کو پچھتاوا ہوتا ہے۔ تو اس میں یہ دونوں ایلیمنٹ جو ہے نا وہ انوالو تھے، اور یہی جس کی وجہ سے یہ وقوع رونما ہوا ہے۔ تو میرا یہ نوجوان نسل کو میسج ہے، بلکہ والدین کو بھی میرا میسج ہے کہ اپنے بچوں کی سوسائٹی کا خیال کریں، ان پہ نظر رکھیں، اور ان کو ان برائیوں سے جو ہے بالکل ان کو منع کریں کہ اس قسم کی کسی برائی میں مبتلا نہ ہوں۔ اس کے لیے ان کو والدین کے پر یہ ذمہ داری عائد ہوتی ہے کہ ان کی سوسائٹی پہ وہ نظر رکھیں۔ جی ناظرین، آپ نے ایس ایچ او صاحب کی بات سے نہیں، ان کا کہنا ہے کہ میرا میسج ہے ان نوجوان نسل کو، ان ماں باپ کو کہ اپنے بچوں پر نظر رکھیں، اور شراب کی بات تو اسلام میں بھی جو ہے نا وہ بھی منع کیا گیا ہے۔ مزید اپنے میزبان پرویز وکی کو اجازت دیجیے اور دیکھتے رہیے قصور 24 نیوز۔ اللہ نگہبان۔